صلى الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال कहां पे किसको लिखा है क्या क्या ये उंगलियां खुद गवाही देंगी हवस को इजहार प्यार समझा ये उंगलियां खुद गवाही देंगी ये अपनी मर्जी की दीनदारी है कब्र महशर की शर्म सारी क्या किसको बोला क्या किसको भेजा ये उंगलियां खुद गवाही देंगी कुरान से गफलत सबब मोबाइल हराम लज्जत सबब मोबाइल क्यों गैर महरम को यार लिखा ये उंगलियां खुद गवाही देगी तू सूरत महजबी को देखे तुझे वो अरशे बरी से देखे तू सूरत महजबी को देखे तुझे वो अरशे बरी से देखे कहां पे संभला कहां पे फिसला ये उंगलियां खुद गवाही देंगी ये उंगलियां खुद गवाही देंगी मोहतरम उलमाए किराम बुजुर्गों और दोस्तों नौजवान साथियों बारिश इतनी भी नहीं हुई थी कि प्रोग्राम इस तरीके से बीच में छोड़कर लोग अपने घरों को चले जाए अब मौसम खुल चुका है और पिंडाल के नीचे बैठने में फिलहाल कोई मसला नहीं है अब इस मौसम में भी अगर आप इतना बड़ा